अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में मैं बयान करूंगा ईमान में सलफ सालेहीन वाला तरीका अपनाया जाए। सामाईन, हर इंसान का फरीज़ा है कि वो इन अरकान की मार्फत इसी तरह हासिल करे और इसी तरह इनके बारे में सही इल्म हासिल करे और इसी तरह इन पर काद रखे और इन्हें इसी अंदाज पर समझे जिस तरह के सलफ सालेहीन का तरीका था। मसलन जिस तरह सहाबा इकराम रिज़वान अल्लाह अलैहिम अजमाइन और ताबईन रहमतुल्लाह अलैह और इनका साथ तर्ज अमल अपनाने वाले हर दिल अजीज आइम्मा इकराम रहमहुल्लाह ने इन अरकान को समझा था, खसूसन आइम्मा अरबा ने, जो कि इनमें से सरबरा आवर हैं, जैसा कि सफियान सूरी, सफियान बिन आइना, अब्दुल्ला बिन मुबारक जैसी नाबगा रोजगार हस्तियां हैं। इमाम मोहम्मद इस्माइल बुखारी, इमाम मुस्लिम बिन हज्जाज, शेखुल इस्लाम इब्ने तैमिया और हाफिज इब्ने कय्यम रहमहुल्लाह जैसे बेमिसाल लोग हैं, या इन जैसे जो भी इन अरकान में फहम अदराक हासिल करने के लिए इनके नहज पर चले हैं और इन्होंने इन अरकान के मुताबिक अकीदा ईमान इख्तियार किया है। हमारे बयान करदा ये असूल पहला फरीज़ा है जो मुकाफ पर आयद होता है। काबिल इतबार उलमा इकराम में से कोई एक भी इसके खिलाफ राय नहीं रखता। सामाईन, इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह फरमाते हैं, दीन में फिकाहत हासिल करना इल्म में फिकाहत हासिल करने से बेहतर है। इमाम साहिब रहमहुल्लाह ने दीन से तौहीद मुराद ली है और इल्म से शरीयत मुराद ली है। देखें, इमाम रहमतुल्लाह ने तौहीद में फकाहत पैदा करना अहकाम शरीयत में फकाहत पैदा करने से मुकद्दम बयान किया है। सामाईन, शेखुल इस्लाम हरवी अंसारी रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब इत्काद अहल अलसनात के शुरू में फरमाते हैं, सबसे पहले बंदे पर यह फरीज़ा आयद होता है कि वो अल्लाह अज़्ज़ा व जल के मार्फत हासिल करे। इसकी तायद में सैयदना मुआज़ रज़ी अल्लाह अन्हु की हदीस आती है कि इनसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, आप अहले किताब कौम की जानब रवाना होने वाले हैं। जब इनके यहाँ पहुँचो तो सबसे अव्वल इन्हें अल्लाह की इबादत की तरफ दावत दें। जब वो इसे पहचान लें तो फिर इन्हें बताना कि रात और दिन में अल्लाह ताला ने इन पर 5 नमाजें फर्ज की हैं। यानी मजमुआ कताई इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह उलमाए इस्लाम ने और आइमा इकराम ने हर हालत में इस बुनियादी कायदे को मद्दे नजर रखा है और मुहक्कक मुसन्निफीन की तसनीफात में भी आपको इसके आसार नजर आएंगे। अगर आप इसकी मिसाल देखना चाहते हैं तो इमाम मोहम्मद बिन इस्माइल बुखारी रहमहुल्लाह की माया नाज किताब जामिया सहीह में गौर करें, जो किताबुल्लाह के बाद सही तरीन किताब है। तो इसमें देख सकते हैं इस जलीलुल कदर इमाम की वक़्त फहम और दीनी फ़काहत का खोज लगाने से इल्मी प्यास बुझती है और बीमार ज़हनियत को तंदरुस्ती मुयस्सर आती है। आपने अपनी किताब का आगाज़ बदा अलोजी यानी आगाज़े वही से किया, फिर इसके बाद अल ईमान तहरीक किया, फिर किताब अल इल्म लाए। ये तरतीब इसलिए रखी गई है कि इमाम बुखारी रहमहुल्लाह इंसानी जहनों में ये बात बिठाना चाहते हैं कि सबसे पहला फरीज़ा ये है कि इंसान ईमान लाए और ईमान हासिल करने का ज़रिया जो है वो इल्म है और ईमानो इल्म का सर चश्मा जिससे इन दोनों के सोते फूटते हैं वो वही है। बाद अज़ाम वही की कफ़ियत बयान की है और इसके नज़ूल का अंदाज़ा बयान हुआ है। फिर इसके बाद ईमान और इल्म को जिक्र किया है। इस तरतीब ने मामला की हकीकत आश्कार कर दी है कि अव्वलियत ईमान यानी तौहीद ही को हासिल है। हमारी गुज़ारिशात जो हम इस कदर पेश करना चाहते हैं इसका खुलासा ये है और यही हमारी सदा है जिसे हम बुलंद आंगी से उठा रहे हैं कि अकीदा की सेहत सबसे मुकद्दम मामला है। ईमान और इल्म इस तक
رسائی دینے والے ہیں اور علم و ایمان کا سر چشمہ صافی کتاب و سنت ہیں۔ ہم اس اولین بنیاد کو شرعی دلائل کی روشنی میں اور قرآنی نصوص اور احادیث نبویہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روشنی میں پیش کریں گے۔ یہی ہمارے علم و ایمان کا منبع ہے اور ہمارے فیصلے کا یہی بنیادی ستون ہے اور ہمارے موضوع کی یہی اساس ہے۔ آپ جب ان قرآن و حدیث کی نصوص یعنی واضح احکام پر غور فرمائیں گے تو آپ یہی محسوس کریں گے کہ یہی نصوص اس بنیاد کو ثابت کرنے میں تقویت دیتی ہیں اور اس قاعدہ میں مزید نکھار پیدا کرتی ہیں۔ قرآنی دلائل۔ سامعین، آپ جب قرآن کریم کی نصوص میں غور و فکر فرمائیں گے تو احکام شریعت کے متعلق آیات آپ کو کم ملیں گی کہ ان کی تعداد محدود اور تھوڑی ہے، مگر زیادہ تر آیات ایک ہی موضوع کے گرد گھومتی ہیں، وہ ہے ایمان۔ یہ آیات قرآنی اسے ہی مختلف اسلوبوں، صورتوں اور بیان کے مختلف ذرائع پروکار لا کر پیش کرتی ہیں۔ سامعین، وہ ذرائع ہمارے ابھرے ہوئے اور واضح معاملات بیان کرتے ہیں، جو معاملات ہمیں اس ایمان کی تعلیم دیتے ہیں اور ہمیں ایمان کی تصحیح کرنے کی طرف توجہ دلاتی ہیں اور اعمال صالحہ کے ذریعے ہماری نفوس و اذہان میں تقویت پیدا کرتی ہے۔ یا یہ قرآنی آیات نواہی یعنی منع کرنے والے احکام کے ذریعے علاج کرتی ہیں جو ہمیں ایمان توڑنے والی اور ایمان مخالف اشیاء سے روکتی ہیں۔ وہ قرآنی آیات ایسی مثالیں بیان کرتی ہیں جو ایمان کے معنی کو مخاطبین کے اذہان کے قریب تر کرتی ہیں اور ان کے دلوں کو پختہ کرتی ہیں۔ یا یہ آیات قرآنی سابقہ انبیاء اکرام اور پیغمبران اعظام کے واقعات بیان کرتی ہیں اور کفر و ایمان کے لحاظ سے اور ان کی امتوں نے ان کے متعلق جو موقف اختیار کیا تھا وہ بیان کرتی ہیں۔ یا اہل کتاب کے ساتھ جو کہ ایمان کے صحیح مفہوم سے انحراف کر گئے تھے اور سرکشی پر کمر بستہ ہو گئے تھے، جس کی وجہ سے وہ غضب الہی کا شکار ہوئے، جیسا کہ یہودی ہیں، یا گمراہی کا پھندا گلے میں ڈال لیا جیسا کہ عیسائی ہیں۔ ان پر مناقشہ اور مباحثہ پیش کرتی ہیں۔ باہر صورت اگر تأمل کریں گے تو قرآن کریم کی بیشتر آیات مبارکہ مخاطب کو صحیح ایمان کی طرف متوجہ کرتی ہوئی اور مخاطب کی تعلیم و تربیت کرتی ہوئی ہی نظر آتی ہیں، تاکہ ایمان کی ضیاء باری سے اس کے عقیدہ کا ہر تاریک کوشہ جگمگا اٹھے اور صحت سے ہمکنار ہو۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں اور ایسی اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل مہربان وائس ٹی وی سبسکرائب کریں اور مجھے اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک کے لیے۔ اللہ حافظ۔